औलाद के जहन में होता है कि माँ बाप को हमसे लालच है, हमें पढ़ा रहे हैं, हम अफसर बनेंगे, हमारी कमाई खाएंगे। कितने अफसर ऐसे गुजरे, कितने जवान ऐसे गुजर गए, जो ही अफसरी मिलती है, जो ही बड़ी उम्र मिला करती है, जो ही कोई अजमत मिलती है, पैसा मिलता है, माँ बाप को भूल जाया करते हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, ओ लोगो, तमाम कायनात में या तो तुम्हारा रब तुमसे मुखलिस मोहब्बत करने वाला है, या फिर माँ बाप तुमसे बेलौस मोहब्बत किया करते हैं। कोई लालच नहीं माँ बाप को, और बगैर लालच के इतनी मेहनतें करके पाल पोस के जवान करें तो मीठे बोल भी अगर ना मिले, माँ बाप का दिल कितना दुखता हो। जिनको अल्लाह ने औलादें दी हैं, बच्चे छोटे हैं, तसव्वुर में लाओ, उस बच्चे की जगह अपने आप को ले आओ, अपनी जगह अपने माँ बाप को ले आओ कि तेरे माँ बाप ने तेरे लिए कितने दुख उठाए, कितनी तकलीफें उठाई। ये बच्चे ऐसे ही जवान नहीं हो जाते। साथी कह रहा था कि मेरे वालिद कहा करते थे, उस साथी के जो मुझे बता रहा था कि एक बच्चा पालने के लिए एक सोने की ईंट लगती है। मैं सोचता रहा, मैंने ईंट को तकसीम किया, थोड़ा थोड़ा तोले तोले माशे माशे में, पता चला वाकई डॉक्टर के पास जाओ 2000 उसने ले लिए, 5000 की दवाई लिख दी, 10,000 के टेस्ट लिख दिए, और फिर घर जाकर कहा जी सेब खिलाओ, फलां खिलाओ, ये खिलाओ, वो खिलाओ। एक बच्चा अल्लाह ना करे किसी का बीमार हो जाए, एक महीने में 50,000 लाख लग गया, इतने लग गए जितनी आमदन कोई नहीं। ये उस बाप का ही जिगरा है जो अपनी औलाद पे लगा। एक सहाबी आए हुजूर की खिदमत में, अर्ज किया आका मेरे अब्बा को तो समझाओ, मुसलमान भी कोई नहीं और मेरा कमाया हुआ माल ले लेता है, माल खींच लेता है, कमाता मैं हूं, लेब हो जाता है। हुजूर ने फरमाया भी जाओ इसके वालिद को बुला के लाओ। उस बूढ़े वालिद के पास जब कोई साथी बुलाने वाला गया तो उसने पूछ लिया कि खैर है, क्यों बुलाया? आप में से किसी को जामे खैरुल उलूम में अगर शेखुल हदीस साहब बुला ले, जामी साहब बुला ले, तो आप आने वाले से पूछोगे ना, सही खैर है, क्यों सजदे पे कोई वजह, ताकि 10 मिनट में जब तक मैं वहां पहुंचूं कोई जवाब तो तलाश कर लूं कि शायद फलां मौके पे ऐसा हुआ था, मुझे सवाल करें, या फलां पैगाम मिला था मैंने जवाब नहीं दिया, सवाल करें तो मैं जवाब उसका तैयार करूं। बाबा जी कहने लगे खैर है, वजह क्या है, मुझे आपके नबी ने क्यों बुलाया है? वो नौजवान कहने लगा कि तुम्हारे बेटे ने तुम्हारे खिलाफ ये दावा दायर किया, शिकायत दी है कि मेरा बाप मेरा माल ले जाता है। बाप की आंखों से आंसू जारी हो, बोला नहीं, खामोशी के साथ उसके साथ हो जाए, खामोशी के साथ जा रहा है हुजूर की खिदमत में। लेकिन क्योंकि बाबा जी का दिल दुखा, अंदर ही अंदर अपने सीने के अंदर दिल में कुछ अशार पढ़ता जा रहा है। ये बाबा जी पढ़ते पढ़ते इमामुल अंबिया की खिदमत में हाजिर हो गया। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ओ बाबा जी तेरे खिलाफ तेरे बेटे ने दावा दायर कर दिया, तेरा बेटा कहता है तू इसका माल ले लिया करता है। ये बाबा जी अपनी सफाई देने लगे, कहने लगे अल्लाह के नबी जरा इससे ये भी तो पूछो, जो माल लेता हूँ कौन सा मैं अपने ऊपर लगाता हूँ? मैं इसकी बहनों या अपनी बहनों पे खर्चा किया करता हूँ, मैं तो उनको दे दिया करता हूँ, 1 रुपया भी ज़ाय नहीं किया करता। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ओ बाबा जी छोड़ इन बातों को, वो आते हुए जो अपने दिल में शेर पढ़ रहा था वो शेर सुना दे। बाबा जी हैरान, अल्लाह के नबी आपको किसने बताया? मैंने जुबान पर वो अशार नहीं लाए, जुबान से मैंने कोई शेर नहीं बोला, साथ वाले ने नहीं सुना, किसी फरिश्ते ने नहीं सुना, किसी जिन ने नहीं सुना। हुजूर ने फरमाया, ओ बाबा जी किसी ने भी ना सुना हो, उस रब ने सुन लिया। वो रब तो सीनों के राज जाना करता है, वो तो दिलों के भेद जान लिया करता है। बाबा जी हैरान हो गए, कहने लगे अल्लाह के नबी आपका रब इतना बारीक बीन है कि दिलों की बात
باتوں کو بھی جان لیا کرتا ہے. فرمایا بالکل میرا رب بڑا باریک بین ہے, وہ تو دلوں کے راز بھی جان لیا کرتا ہے. بابا جی کھڑا ہوا, پہلے کلمہ پڑھا, مسلمان ہو گیا. حضور علیہ السلام نے بابا جی کو سے اگلی ساری تفصیل لی. جب بابا جی نے بتلایا میں مال لے کر ضائع نہیں کیا کرتا, یا اس کی بہنوں کو دیتا ہوں یا اپنی بہنوں کو دیا کرتا ہوں, آپ فرمائیں کیا ان کا ہم پر حق کوئی نہیں؟ حضور علیہ السلام ساری بات سمجھ گئے. یہ باتیں سن کر امام الانبیاء اتنے غصے میں آئے, اتنا شدید غصہ آیا. جو نوجوان شکایت لے کر کے آیا تھا اس کو گریبان سے پکڑ کر امام الانبیاء نے دھکا دیتے ہوئے فرمایا باپ کے خلاف دعویٰ دائر کرتا ہے, جا یہاں سے چلا جا, تو بھی تیرے باپ کا, تیرا مال بھی تیرے باپ کا. تو کہتا ہے میرا مال لے لیتا ہے, اور میرے اللہ فرما رہے ہیں کہ تو ہے ہی تیرے باپ کا, تیرا مال بھی تیرے باپ کا, اس کی مرضی جیسے مرضی استعمال کر. تو اللہ رب العزت نے یہاں قرآن مجید میں اپنی عظمت اور ماں باپ کی عظمت کو جوڑ کر اس لیے ارشاد فرمایا کہ ہم ٹھیک ہے اللہ کے ہیں, لیکن اللہ نے ہمیں ہمارے ماں باپ کا بنایا. اور اللہ اور ماں باپ یہ مخلص محبت کرنے والے ہستیاں ہیں, ان سے بڑا مخلص نہ دنیا میں کوئی ہے نہ کوئی آ سکتا. یہی وجہ ہے کہ رب کائنات نے ماں باپ کو بڑی عظمت عطا فرمائی, بڑی فضیلت عطا فرمائی. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں جنت تمہارے ماں باپ کے پیروں میں ہے, جنت ماں باپ کے پیروں میں ہے. چند چہرے میں دیکھ رہا ہوں, ان کے ذہن میں جملہ آیا ہوگا کہ ہم نے تو یہ سنا تھا کہ جنت صرف ماں کے پیروں میں. آج مولوی کہہ رہا ہے کہ باپ کے بھی پیروں میں ہے. آپ نے اگر ادھورا سنا تو میرا کیا قصور ہے؟ آپ نے صرف رکشے کے پیچھے پڑھا تو میرا کیا قصور ہے؟ رکشے کے پیچھے تو بڑا کچھ لکھا ہوتا ہے. ایک رکشے کے پیچھے لکھا ہوا تھا ماں کی دعا جنت کی ہوا, باپ کی بد دعا رکشہ چلا. اب وہ حدیث میں نے سنا ہی اس کو. تو علماء کی خدمت میں جائیں گے, خیر العلوم جایا کرو, مساجد مدارس میں جایا کرو, حدیث پوری ملے گی. رکشے کے پیچھے تو ڈرائیور اپنے دل کے جذبات لکھتا ہے. پہلے ماں کی دعا سے رکشہ چلتا تھا. ابھی پچھلے دنوں سفر میں ایک بڑا قیمتی جملہ ملا مکی صاحب آپ کے لیے, بڑا قیمتی جملہ لکھا ہوا تھا ساس کی دعا. ہاں جی, پہلے ماں کی دعاؤں سے سب کچھ ہوتا تھا, اب ساس کی دعاؤں سے سب کچھ ہوتا ہے. میرے محترم دوستو, یہ جملہ غلط نہیں ہے, یہ جملہ بھی ٹھیک ہے. علماء تشریف فرما ہے سگی ماں ماں ہے, ساس وہ بھی ماں ہے, کیونکہ قرآن مجید سورۃ النساء کی پہلی آیت اور احادیث کے مطابق جب شادی ہوتی ہے, نکاح ہوتا ہے, تو شوہر کے تمام رشتے بیوی کو مل جاتے ہیں, بیوی کے تمام رشتے شوہر کو مل جاتے ہیں. کیوں جی, شوہر کا چچا جو ہے وہ بیوی کا کیا لگے گا؟ وہ نہیں چاچا ہے. شوہر کا ماموں, اس کا بھی وہ بھی ماموں ہے. خالو ہے, خالہ ہے, تمام رشتے اس کے بھی وہی بن جاتے ہیں, اور بیوی کے تمام رشتے بھی اس کے وہی بن جاتے ہیں. تو کیا ہے کہ اس کے ماں باپ کیوں نہیں بنے؟